अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने इस वीडियो को क्लिक किया है तो यकीन मानिए आप बहुत खुश नसीब हैं, क्योंकि आज मैं आपके ज़िंदगी के एक अहम टॉपिक पर बात करने वाला हूं। अगर आपके पास समय है तो ये वीडियो को मुकम्मल वॉच करें, नहीं तो अभी आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। बाद में जब आपके पास टाइम हो तो फिर वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा। नाजरीन, हम कुछ भी स्टार्ट करना चाहते हैं, कुछ भी काम, तो सबसे पहले उसको प्रॉपर वे में सीखते हैं, कोई कोर्स करते हैं। मसलन अगर आप कार चलाना चाहते हैं तो सबसे पहले उसको प्रॉपर वे में सीखते हैं, या फिर कंप्यूटर चलाते हैं, या कोई भी चीज़ जो भी आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले उसको प्रॉपर वे में सीखते हैं। लेकिन अफसोस है कि मुसलमान आज नमाज पढ़ता तो है लेकिन उसको प्रॉपर वे में सीखने की कोशिश नहीं करता है, जिसके कारण इंसान जो है देखा देखी किसी भी तरह से नमाज अदा करता है, और ये बहुत ही अहम इबादत है। उसके बावजूद बहुत सारे लोगों का नमाज जो है प्रॉपर वे में अदा नहीं हो पाता है। इसी के ऊपर दावत इस्लामी इंडिया की जानिब से एक बहुत ही शानदार वीडियो जारी किया गया है। आइए आप भी हमारे साथ मिलकर इसको देखते हैं। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे तैसे नमाज पढ़ना है। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ा सा वक्त मिल सकता है आपका? जी जी कुछ बात करनी थी। जी। आइए बैठिए, तशरीफ रखिए। क्या नाम है आपका? इस्लाम। इस्लाम भाई, माशाल्लाह नाम तो बड़ा प्यारा है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा नाम आज़म अत्तारी है। जी मैंने इस्लाम भाई आपको माशाल्लाह नमाज पढ़ते हुए देखा, जी खुशी हुई, क्योंकि जब मस्जिद में नौजवानों को नमाज के लिए देखते हैं तो बड़ी खुशी होती है। और अल्लाह तबारक व तआला भी नौजवानों की इबादत को पसंद करता है, इन्हें जवानी की इबादत को अल्लाह पाक पसंद फरमाता है। लेकिन एक चीज़ मैं महसूस कर रहा था, मैंने वज़ू में भी देखा और नमाज़ पढ़ते हुए भी देखा आपका शौक़ मरहबा, लेकिन कुछ जगहों पर मुझे लगा कि शायद इसमें इस्लाह की हाजत है, इसको दुरुस्त करने की ज़रूरत है। क्या मैं जान सकता हूँ कि आपने ये नमाज वज़ू वगैरह कहाँ सीखे? जी, हमने सीखा नहीं है, बस ऐसे सब लोगों को देख देख के। अच्छा। जी असल में इस्लाम भाई कैसा है ना कि दुनिया के सारे काम हम सीखते हैं। यानी किसी को अगर बाइक चलाना है, साइकिल चलाना है, तो वो भी पहले सीखता है फिर चलाता है। किसी को बिज़नेस करना है तो बिज़नेस से पहले वो उस काम को सीखता है और फिर बिज़नेस की तरफ आता है। तो दीन का इल्म भी सीखे बगैर कैसे आएगी? फिर नमाज जो है वो अहम तरीन इबादत है, और वज़ू ये नमाज की कड़ी है कि अगर वज़ू ही सही नहीं होगा तो नमाज कैसे होगी? तो अब इन के मुतालिक सीखना बहुत ज़रूरी है। वज़ू में आपने यूँ किया ना कुछ, यानी चुल्लू में पानी लेकर इस तरह कुछ किया था, तो ये इसको उलमा ने इसराफ लिखा है। यानी जब पानी नल से गिर रहा होता है तो वो बहते पानी के हुक्म में होता है, और उसके नीचे आप थोड़ी देर हाथ रख लेंगे ना, तो अब ये क्या होगा, हाथ धुलने में शुमार हो जाएगा। यानी आपका हाथ धुल गया 3 बार। अब उसके बाद 3 बार चुल्लू में पानी लेकर अगर आप इस तरह गिराते हैं तो ये इसराफ होगा, यानी पानी का ज़ाया करना, और ये गुनाह है। मैं आपको अर्ज़ करता चलूँ कि वज़ू के अंदर जो ना 4 फ़र्ज़ हैं, ये 4 फ़र्ज़ तो एनी हाउ पूरे होने चाहिए। जैसे मिसाल के तौर पे जहाँ से आदतन बाल उगते ना, यानी वहाँ से लेकर ये ठोड़ी तक, इस कान से लेकर इस कान तक, ये पूरा अगर आप मिला लें तो ये बनता है चेहरा। जी ये पूरे चेहरे का अच्छे से धुलना ज़रूरी है। ये पहला फ़र्ज़ है। दूसरा फ़र्ज़ जो है ना वो उंगलियों से लेकर कोहनी तक, ये दोनों हाथ इसी तरह धोने। तीसरा फ़र्ज़ है अपने चौथाई सर का मसहा करना ज़रूरी। और चौथा आखिरी फ़र्ज़ जो है वज़ू का, वो है टखनों समेत दोनों पैरों का धोना। पहले सीधा धोएंगे फिर उल्टा धोएंगे। ये 4 फ़र्ज़ मुकम्मल अगर अदा होंगे तो वज़ू होगा। तो वो कोशिश करें कि अपने वज़ू को सुन्नत, फ़र्ज़ और तरीक़ेकार के मुताबिक आप लेकर चलें।
اچھا پھر میں نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے بھی دیکھا. اللہ آپ کی نماز قبول فرمائے, ہمیں اور شوق عطا فرمائے, جذبہ عطا فرمائے. سر میں نے ایک بڑی مسٹیک یہ بھی دیکھی کہ نماز میں جو نا اپنے پائچے موڑے ہوئے تھے. ٹخنوں سے اونچا رکھنا پائچا سنت ہے, لیکن نماز میں پائچا موڑنا مکروہ تحریمی ہے, یعنی قریب حرام ہے. تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ نماز کو دوبارہ پڑھے. اب کسی نے اگر زندگی میں بہت ساری نماز اسی طرح پڑھی ہیں تو وہ نمازیں تو ہوئی نہیں اس کی, وہ دوبارہ پڑھنی پڑے گی. جی اچھا اسی طرح میں نے نماز میں دیکھا کہ آپ نماز بہت جلدی پڑھ لیتے ہیں. آپ کو کہیں جانا تھا نہیں. یا ایسے ہی پڑھتے ہیں؟ جی جی. چلیے کیا ہے نا, نماز بڑی اہم عبادت ہے, اس کو سکون سے ادا کرنا چاہیے. بعض لوگ نماز اس انداز میں پڑھتے ہیں جیسے وہ کثرت کر رہے ہیں, اٹھک بیٹھک لگا رہے ہیں. تو یہ انداز لاؤ, قیام بھی سکون سے ہو. قرات جو آپ کر رہے ہیں قرآن پڑھ لیں, ٹھہر کر پڑھیں, اطمینان سے پڑھیں. نماز کی برکتیں اس صورت میں زیادہ ملیں گی. اچھا آپ کو میں بتاؤں کہ بہت سارے لوگ جو ہے نا وہ نماز بھی پڑھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں یار ہم سے گناہ بھی ہو جاتا ہے, جھوٹ بھی بولتے ہیں, دیگر اور بھی کئی گناہوں کے معاملات ہو جاتے ہیں. اس بات کی طرف توجہ جاتی ہے, قرآن میں فرمایا گیا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے منع کرتی. لیکن ایک شخص نماز پڑھ رہا ہے لیکن برائی اور بے حیائی سے نہیں بچ پا رہا ہے, تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ تو علماء نے لکھا کہ اس کے پیچھے ایک بڑا ریزن یہ ہے, سبب یہ ہے کہ اس کی نماز صحیح نہیں ہے. تو ایک بزرگ نے بڑی اچھی بات کہی, آپ کو سن کر بھی اچھا لگے گا. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ تو اپنی نماز صحیح کر لیں, یہ تجھے صحیح کر دے گی. تو یہ بڑی کمال کی بات ہے. سوچا آپ میرے بھائی ہیں تو میں نے سوچا کہ آپ کو کچھ باتیں میں عرض کروں. جیسے الحمدللہ دعوت اسلامی انڈیا کا نام تو آپ نے سنا ہی ہوگا. جی. الحمدللہ 50 سے زیادہ ڈپارٹمنٹ میں یہ لوگ کام کر رہے ہیں. اس میں ایک بڑا پیارا ڈپارٹمنٹ جو ہے نا وہ ہے مدنی کورسز کا. آپ نے بہت ساری دنیاوی کورسز تو سنے ہوں گے, لیکن الحمدللہ دین کا علم سیکھنے کے لیے بھی بڑے شارٹ ٹرم کورسز ریڈی کیے گئے. تو الحمدللہ دعوت اسلامی انڈیا کے ڈپارٹمنٹ مدنی کورسز کے ذریعے سے 7 دن کا فیضان نماز کورس ہوتا ہے. یعنی اگر آپ 7 دن کے لیے وقت دے دیں تو آپ کو نماز کے فرائض, واجبات, سنتیں, نماز میں پڑھنے والی سورتیں, دعائیں, یہ سب انشاءاللہ یاد کروا دیں گے. فیس وغیرہ لگتا ہے کہ ایسے ہی؟ ہاں بات تو آپ نے بہت اچھی پوچھی ہے. ایکچولی باہر کہیں آپ جائیں گے نا تو آپ سے فیس تو لی جائے گی. ظاہر ہے ایک بندہ ٹائم انویسٹ کرتا ہے, خرچہ ہوتا ہے. پھر ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا 7 دن کھلاتے ہیں پلاتے ہیں, اور ایک باقاعدہ ایک معلم ہوتے ہیں, ٹیچر ہوتے ہیں جو ساری چیزیں سکھا رہے ہوتے ہیں, تو فیس تو بنتی ہے. لیکن الحمدللہ ہم نے جو ہے وہ فی سبیل اللہ وداؤٹ اینی فیس یہ آپ کے لیے انتظام کیا ہوا ہے. وہیں رہنا پڑے گا کہ آ جا سکتے ہیں؟ 2 طرح کی سہولت ہے. ایک تو ہے کہ آپ 7 دن پورے دے دیں. ٹھیک ہے, ہم پکنک پر جاتے ہیں تو کئی دن چلے جاتے ہیں, شادی ہوتی ہے تو ہم دے دیتے ہیں ٹائم. اگر 7 دن پورے دیتے ہیں تو زیادہ سیکھنے کو ملے گا. ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو کہ وہ شخص جو صرف 4 گھنٹے دکان کھولتا ہے تو 4 گھنٹے کے حساب سے ارننگ ہوتی ہے. وہی شخص 8 گھنٹے دے تو گھنٹے کے حساب سے ہوگی. جی. تو اسی طرح اگر 7 دن پورے کورس میں آپ دے دیں اپنے, تو انشاءاللہ الکریم آپ کو وہ ساری باتیں سیکھنے کو ملیں گی جو آپ کو پوری زندگی کام آئیں گی انشاءاللہ. کیا ذہن بنتا ہے؟ انشاءاللہ سب سے پہلے میں نماز درست کروں گا, کیونکہ آپ نے بتایا نماز درست نہیں ہوئی. بہت شکریہ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ, آپ نے وقت دیا, بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ میں بھی یہ کورس کروں گا انشاءاللہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں اسلام بھائی تو ماشاءاللہ 7 دن کے کورس کے لیے تیار ہو گئے. آپ کا بھی یہ کورس کریں گے. آپ کے لیے بھی الحمدللہ 7 دن کا فیضان نماز کورس موجود ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس 63 دن کا مدنی کورس, اصلاح اعمال کورس, اور بھی کئی کورسز موجود ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے اس نمبر پہ ہم سے رابطہ کریں اور اس کورس کی برکتیں حاصل کریں. آپ بھی ایڈمیشن لیں اور دوسروں کو بھی فیضان نماز کورس کرنے کے لیے راضی کیجیے. ناظرین, آپ نے ویڈیو کو مکمل واچ کیا ہے. اس میں ایک آیت کا ذکر آیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, بے شک نماز تمام بہائی اور بری باتوں سے روکتی ہے. لیکن علماء فرماتے ہیں کہ وہ کون سی نماز ہے. تو جب آپ پراپر وے میں نماز پڑھیں گے تبھی
ये आपको जो है बुरी बातों से और हर चीज़ से रोकती है। आप देखते होंगे कि बहुत सारे लोग नमाज पढ़ते हैं फिर भी वो बहुत सारी बुरी कामों में मुलव्वस रहते हैं, यानी शामिल रहते हैं। तो हमें चाहिए और अल्लाह ताला से दुआ है कि हम सबको सही तरीके से नमाज सीखने की तौफीक अता फरमाए और सही तरीके से नमाज सीख कर पचगाना नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करता हूँ आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि ये पैगाम आम हो सके। कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताएं। मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा।